दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं अपने YouTube चैनल की नई वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। मेरे प्यारे, मेरे मीठे, शहद से मीठे सब्सक्राइबर के लिए मेरी अल्लाह पाक से सलामती की हर वक्त दुआएं होती हैं। दोस्तों, आज हमारी वीडियो का टॉपिक है चित्रक जड़ी बूटी। ये खालिस हिंदुस्तानी जड़ी बूटी है। इसको चित्रक भी कहते हैं, चीता चितरंज भी कहते हैं, चीता भी कहते हैं, चित्रा भी कहते हैं। आगे मुख्तलिफ ज़बानों में इसके दर्जनों नाम हो जाते हैं और ये बहुत मुफीद जड़ी बूटी है। ये मैदे के लिए, बवासीर बादी, पेट के कीड़ों के लिए, बलगम के लिए और इसके अलावा जख्मों के लिए भी बेहतरीन है। और जहाँ ये बहुत सारे फ़वाइद रखती है वहाँ ये ज़रीले असरात भी रखती है। हामला औरतों को इस्तेमाल करवाने से हामला औरतों का हमल गिर जाता है। अगर इंसान इसको ज़्यादा मिकदार में इस्तेमाल कर ले तो मौत के मुंह में चला जाता है। इसका इस्तेमाल सिर्फ काबिल तबीब ही करवा सकता है। अतई लोग इससे दूर रहें। दोस्तों, आज मैं इसकी आपको मुकम्मल तफसील बताऊंगा। इसको हमारे तबीब और हकीम किस तरह इस्तेमाल करवाते हैं, इसको आयुर्वेदिक वाले किस तरह इस्तेमाल करवाते हैं, इसका इस्तेमाल सन्यासी लोग किस तरह करते हैं। आज मैं आपको हर एक चीज़ बताऊंगा। दोस्तों, ये जड़ी बूटी हिंदुस्तान में हर जगह पाई जाती है और बहुत तेज़ असरात की जड़ी बूटी है। दोस्तों, मैं पहले इसकी पहचान की तरफ चलते हैं और पहले मैं इसकी आपको शक्ल व शौबात दिखा दूं, फिर इंशाल्लाह इस पर मुकम्मल बात। दोस्तों, ये है चित्रक। मैंने सोचा है कि आपको नज़दीक से इसकी पहचान भी करवा दूं ताकि आपको इसकी पहचान भी हो जाए और साथ साथ मैं इसकी मुकम्मल आप लोगों को तफसील भी बताता आऊँगा। संस्कृत में इसको चित्रक कहते हैं, हिंदी में चीता कहते हैं और चित्रक भी कहते हैं, पंजाबी में चतरा कहते हैं। और दोस्तों, मुख्तलिफ ज़बानों में आगे इसके मुख्तलिफ नाम दर्जनों के हिसाब से हो जाते हैं। और शनाख्त के लिहाज से सफ़ेद चित्रक बंगाली और जनूबी हिंद और यूपी, मध्य प्रदेश और बिहार, राजस्थान और पंजाब व हरियाणा में पाया जाता है। दोस्तों, यानी यह हिंदुस्तान के तकरीबन इलाकों में पाया जाता है और पाकिस्तान में ये बहुत कम नज़र आता है। कोई इक्का दुक्का इलाके होंगे तो कुदरती नज़र आता होगा, वरना असल में है जो दोस्तों ये हिंदुस्तान की जड़ी बूटी है। और हिंदुस्तान के तमाम बागों में, तमाम सूबों में और बागों के अंदर खूबसूरती के लिए भी इसको लगाया जाता है। और अक्सर देहाती लोग इसको घर में बाड़ के तौर पर भी लगाते हैं। चित्रक का पौधा छोटा और झाड़ीदार होता है। ये एक हमेशा कायम रहने वाला सदाबहार पौधा है। ये 3 से 6 फुट तक ऊंचा होता है। इसका तना बिल्कुल मामूली होता है। इसकी जड़ लंबी, टेढ़ी और छोटी अंगली से भी बिल्कुल बारीक होती है। कभी कभी कोई जड़ अंगूठे जितनी मोटी भी होती है। सूखी खुश्क लकड़ फौरन टूट जाती है, लेकिन गीली जड़ बहुत पक्की होती है। इसकी टहनियाँ आमतौर पर सन की बारीक डोरी जैसी बिल्कुल बारीक होती है, जो 1 फुट से 2 फुट तक लंबी होती है और तकरीबन दोस्तों ऐसी ही होती है। और मुझे तो ये चित्रक देखने का शर्फ हासिल हुआ था। मेरे जो सखी सरवर के सन्यासी उस्ताद थे उन्होंने मुझे दिखाया था, उनको इंडिया से किसी ने भेजा था। ये बहुत पुरानी बात है। गर्मी के मौसम में अद्वियात के इस्तेमाल के लिए ये टहनियाँ काट कर इकट्ठी कर ली जाती हैं और बरसात के मौसम में नई टहनियाँ निकलती हैं, यानी फूट आती हैं। हर टहनी पर नीचे ऊपर को बहुत ही बारीक रग्गे सी नजर आती हैं। दोस्तों, ये छोटी छोटी रग्गे होती है और वैसे इसको देखकर अजीब सी कैफियत भी इंसान को तारी होती है। ये एक ऐसी जड़ी बूटी है। दोस्तों, वैसे चित्रक की 2 किस्में होती हैं। जिनके सफ़ेद फूल हो वो सफ़ेद चित्रक कहलाता है और जिसके फूल सुर्ख हों
تو وہ سرخ چترک کہلاتا ہے، لیکن تاثیر دونوں کی برابر ہے اور دونوں بالکل برابر کام کرتے ہیں ادویات میں۔ چترک کی ٹہنیوں کو اگر توڑا جائے تو نرم سا گودا نکلتا ہے۔ چترک کا استعمال ادویات میں زیادہ تر جڑ اور اس کی چھال کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ویسے یہ دو چیزیں ہیں، لیکن نایاب ہونے کی وجہ سے تو اب یہ مربے کی شکل اختیار کر چکا ہے، اس کی ہر چیز استعمال کروائی جاتی ہے۔ جن نسخوں میں چترک یا چترا لکھا جاتا ہے اس سے مطلب جڑ اور چترک کی چھال ہی ڈالنی چاہیے، لیکن یہ عام طور پر بہت کم ملتی ہے، اس لیے جڑ کے علاوہ ٹہنیوں کی چھال بھی استعمال کی جاتی ہے۔ دوستو وہی میں نے بتایا ہے کہ اب مربے کی شکل میں اس کو استعمال کروایا جاتا ہے، کیونکہ اس کی جو جڑ اور چھال ہوتی ہے وہ بہت کم ملتی ہے۔ اور یہی نہیں بلکہ کئی وید حکیم جڑ اور ٹہنیوں کو سالم بھی کوٹ کر استعمال کروا دیتے ہیں۔ عام طور پر بازاروں میں اس کی جڑ و چھال دونوں مل جاتی ہیں، لیکن جڑ، تنا اور ٹہنیوں کی لکڑیاں ملی ہوئی ہوتی ہیں۔ ہمیشہ اس کی نئی چھال ہی استعمال لانی چاہیے۔ اصول تو طب کا یہ ہے کہ اس کی چھال استعمال کروانی چاہیے۔ پرانی چھال فائدے میں بہت کم اثر رکھتی ہے۔ دوستو اس کا جو مزاج ہے وہ دوسرے درجے میں اور آخری درجے میں گرم خشک ہے۔ اس کی جو چھال ہے وہ کم از کم 2 رتی سے 4 رتی تک استعمال کروانی چاہیے، اور جو اس کی شاخیں وغیرہ ہیں وہ تقریباً 1 سے 2 گرام تک استعمال کروانی چاہیے۔ آیورویدک طب کے مطابق چترک حرارت ہاضمے کو درست کرتا ہے، ہاضم ہلکا، خشک و گرم ہے، سنگرینی کو دور کرتا ہے، کوڑ، بواسیر، سوجن اور پیٹ کے کیڑوں کے لیے اور بلغم کی زیادتی کو دور کرتا ہے، قبض، بادی اور بواسیر کو بہت مفید ہے۔ وہ طب یونانی کے مطابق یہ مواد کو جذب کرتا ہے، اس لیے جب کسی عضو پر لگاتے ہیں تو یہ جلد کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے اور زخم ڈال دیتا ہے۔ سفید داغوں پر لیپ کرنے سے چھالا پیدا کر کے داغ ہمیشہ کے لیے دور کرتا ہے، اور پٹھوں کو تمام سردی کے امراض میں مفید ہے۔ دوستو یہ بہت لاجواب چیز ہے، بہت ہی لاجواب چیز ہے۔ اور دوستو اس کے ہم نے کئی تجربات بھی کیے ہیں چترک کے، اور میں نے آپ کو بتایا کہ سنیاسیوں کے پاس بہت سارے اس کے اجزاء تھے، اور بعض سنیاسی اس کے کشتے بھی تیار کرتے ہیں۔ اس کی چھال، پتوں میں اور شاخوں میں اس کے کشتے بھی تیار کیے جاتے ہیں۔ اور اسی طرح میری ہندو جو وید حکیم ہیں ان سے بھی باتیں ہوتی رہتی ہیں، وہ بھی ان میں کچھ تجات بھی تیار کرتے رہتے ہیں اور اپنے مریضوں کو بھی استعمال کرواتے رہتے ہیں۔ دوستو یہ مفید بھی بہت ہے اور زہریلا بھی بہت ہے، میں نے پہلے بھی بیان کیا ہے اور پھر بھی میں آپ کو بتاؤں گا، اور اس کا جو استعمال ہے بڑی احتیاط سے کرنا چاہیے، اور اگر اس کو قلیل مقدار میں استعمال کیا جائے تو یہ بہت فائدہ دیتا ہے۔ اگر اس کی مقدار بڑھائی جائے تو یہ پھر زہر قاتل بھی بن جاتا ہے۔ تو دوستو یہ بہت اعلیٰ چیز بھی ہے اور نقصان دہ بھی ہے، آگے میں بتاتا ہوں۔ دوستو کافی حد تک میں نے اس کی آپ کو پہچان بھی کروا دی ہے، اور یہ فوائد بھی بہت رکھتا ہے۔ بال چر کے لیے بہت اعلیٰ ہے اور بلغمیات کے لیے بھی بہترین ہے۔ اس کا لیپ گنٹیا کے لیے بہترین ثابت ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ یہ جگر کو گرم کرتا ہے، سدوؤں کو کھولتا ہے۔ تو دوستو یہ زہریلے اثرات بھی رکھتا ہے، اور میرے تجربات میں اس کو پانی اور نمک سے پہلے دھو لینا چاہیے، پھر اس کو دودھ کے ساتھ استعمال کروانا چاہیے۔ اس سے اس کے جو نقصانات ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، یہ بے ضرر ہو جاتا ہے۔ اور جو حاملہ خواتین ہیں ان کو تو ہرگز استعمال نہیں کروانا چاہیے، ورنہ ان کے حمل کے گرنے کا خطرہ ہوتا ہے۔ اور خاص کر اس کی مقدار خوراک کا
خاص خیال رکھنا چاہیے۔ اگر اس کو زیادہ مقدار میں استعمال کرا لیا جائے تو انسان موت کے منہ میں چلا جاتا ہے۔ تو دوستو میں نے اس کی آپ کو تمام تفصیل بتا دی ہے، اور انشاءاللہ میں جلد اپنی نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔